चल गया ना बाबा नहीं बोल रहा, चंद कदम पीछे कभी चल सकी ना वापस चले। उजड़े हुओं को कोई नहीं पहचानता, गरीबों को कोई नहीं पहचानता। 7वें कदम पे सकीना गई थी, या अल्लाह का अर्श हिलना शुरू हो गया। आवाज आई हुसैन वापस बुला ले, मैं अल्लाह राजी हो गया। हुसैन मेरा आसमान जमीन पे आ जाएगा। हुसैन ने सर सजदे से उठाया, उठा के कहते आओ मेरी सकीना, आओ मेरा बेटा सकीना। दूर खड़ी होके कहती पहले क्यों नहीं बोला? फरमाया मेरा इम्तिहान शुरू था। करीब आई, बाबे के सीने पे सर रखने लगी। बाबे के सीने पे नेज़े तीर जख्म इतने थे, जमीन पे रेत गई। हुसैन लोग कहते सकीना मिलने मुझे आई है, लेट जमीन पे क्यों गई है? लोग कहती आज तक मैं अपना सर तेरे सीने पे रखती रही, लाज अपना सर मेरे सीने पे रख। बाबे का जख्मी सर अपने सीने पे लिया, अपने कुर्ते से बाबे का लहू साफ किया। कहती बाबा आंखें खोल, चल मदीने चले। बाबा तेरा अकबर नहीं रहा, तेरी सकीना जिंदा है। आ बाबा मैं तुझे खैमे ले जाऊं। या शिमरे मलाउन की आवाज आई, हुसैन मिल लिया है तो भेज दे। हुसैन की आवाज आई, सकीना दूर खड़ी हो जा, अम्मा फिजा मेरी सकीना को वापस ले जा। बीबी फिजा ने सकीना को उठाया, फिजा की नजरें खैमे पे, सकीना की नजरें बाबे पे। इस मलाउन ने 11वीं ज़रब हुसैन की गर्दन पे चलाई। सकीना ने चलती ज़रब देखी, फिजा के गले से बाहर निकाली। करीब आकर ना मार मेरा 3 दिन का प्यासा, ना मार मेरा अल्लाह रासी बाबा, ना मार मेरा गरीब करबला बाबा। ये सरबे चलाता रहा, सकीना मिन्नतें करती रही। जब सकीना का कोई बस नहीं चला, नंगे पांव फुरात की जानब दौड़ी। लोग चाचा गाजी उठो, मेरे बाबे को बचाओ। जब सकीना वापस आई, उस जगह पे आई जहां बाबा था, लेकिन सकीना की चीख निकल गई, क्योंकि वहां धड़ था, सर नहीं था। वहां बदन था, सर नहीं था। सकीना ने देखा कि कातिल जा रहा था। सकीना करीब गई, इसका एक हाथ हुसैन की जुल्फों में था, ये सरे हुसैन को लेके चल रहा था। करीब जाके कभी मार लिया है, सर मुझे दे दे, मैं बाबे की आंखें बंद कर लूं। इस मलाउ ने एक हाथ में हुसैन का सर था, इसने दूसरे हाथ से सकीना के चेहरे पे ऐसा तमाचा मारा, हुसैन की बेटी रेत में गिर गई। रोक गई बाबा। बाप चला गया नेज़े पे, बेटी आ गई रस्सियों में। सारे रास्ते बेटी बाबे के सर के साथ चली। जहां सरे हुसैन का नेज़ा रुकता, उस नेज़े के नीचे आके बैठ जाती। कातिल कहते बच्ची यहां से उठ। रो के कहती मैं साये में नहीं बैठूंगी, मुझे बाबे के सर के नीचे से ना उठाओ। हर गुजरते हुए सिपाही को देख के कहती मैं इसकी बेटी हूं, ये मेरे बाबे का सर है, ये मेरे बाबे का सर है। सारे रास्ते बेटी बाप से बातें करती रही। अज़ादारों, आपने सुना होगा कि जनाबे सकीना ऊंट से गिर गई थी। मैंने पढ़ा है गिराई गई थी। बहुत मुख्तलिफ है गिरना और गिराया जाना। जब जनाबे सकीना के सामने से बाबा का सर गुजरता था ना, तो बाबा को आवाज देती थी बाबा मुझे तमाचे मारते हैं, बाबा मेरे गोशवारे उतार लिए। जब भाई अली अकबर का सर आता था तो भाई अली अकबर से शिकवा करती थी, भैया मेरे साथ ऐसा हो रहा है, फूफी के साथ ऐसा हो रहा है। अज़ादारों, बच्ची के रोने पे सारा काफिला रोता था। एक जालिम ने दूसरे जालिम से कहा, थकेंगे नहीं, एक जालिम ने दूसरे जालिम से कहा कि क्या करें इस बच्ची का रोना बंद हो जाए। उसने कहा तुम इसके ऊंट को आखिर में ले आओ, मैं सकीना को ऊंट से गिरा दूंगा, तुम काफिला आगे बढ़ा देना। अब बीबी को ऊंट से गिराया गया, काफिला आगे बढ़ा, बीबी पीछे पीछे दौड़ रही है। फूफी अम्मा में गिर गई, भैया सैयद सज्जाद में गिर गई, काफिला आगे बढ़ा। जिस नेज़े की अनीपत सरे हुसैन है वो जमीन में गड़ गया, नेज़ा निकलता नहीं है। इमाम सज्जाद के करीब शिमर ताजियाने लेकर आया। इमाम ने बाबा के सर से खिताब किया, बाबा आपका सर आगे क्यों नहीं बढ़ता? सरे हुसैन गोया हुआ, मेरी सकीना ऊंट से गिर गई है, मेरी सकीना को लेकर आओ। यहां जनाबे ज़ैनब ने सुना, वहां खुद को ऊंट से गिरा दिया। फारसी का एक शेर, ईरान में जनाब सकीना को बीबी ज़हरा से बड़ा मिलाते हैं। कहते हैं जैसे बच्ची की गोद में बाबा का कटा हुआ सर आया। गुजारिश होगी थोड़ी आवाज बढ़ा दे।
کہنے لگی نظر کھول اے مہر عشق و امیدان. اب تصور کرو 4 سال کی بچی ہے, کٹا ہوا سر ہے, گود میں لے کے بڑی حسرت سے اپنے بابا سے باتیں کر رہی ہے. نظر کھول اے مہر عشق و امیدان, اے میرے دل کے چین میرے بابا ذرا آنکھیں کھولو, ذرا اپنی بچی کے چہرے کو دیکھو. ادھر جان من غسرا بچ گویا بجائے تماشا سرات رب بوسا. بابا میں اپنے زخمی کان اب کسے دکھاؤں, میں اپنے رخسار کسے دکھاؤں. بابا تو سکینہ سے اب باتیں کیوں نہیں کرتا؟ اگلے جملے نے حسین کا بڑا تڑپایا. نظر کون یار عشق و امیدان کہ من تنہا خود کے مسفیدہ. میرے غریب بابا ذرا آنکھیں کھولو, ذرا میرے بالوں کو دیکھو. سکینہ کیا دیکھو بابا, جس طرح دادی کے بال جوانی میں سفید ہو گئے تھے, تیری سکینہ کے بال بچپنے میں سفید ہو گئے. کیسا ظلم ہوا, بچپن میں بال سفید ہو گئے. بابا میں تیری دادی کی شبیہ بن چکی ہوں. نظر کھول اے مہر عشق و امیدان کہ من تنہا خود کے مسفیدہ. اگلے جملے نے پورے زندان کو رلا دیا ہوگا. نظر کھول بابا, بال دیکھے آئے, ذرا کچھ اور بھی دیکھو کہ من تنہا خود کے قد خمید. بابا میں نے سنا تھا دادی کی کمر جوانی میں جھک گئے تھے. بابا میں تاریخ کی واحد بچی ہوں جس کی کمر بچپنے میں جھک گئی ہے. اللہ جانے کیسے لائن مارا ہوگا کہ بچی کے بدن پہ نیل پڑ گئے. کون بچی؟ نام ہے سکینہ. سکینہ تو ابھی بابا کے دل کا چین. روایت کے جملے ہیں کتنا پیار کرتے تھے امام حسین اس بچی سے. جب بھی نماز کا وقت ہوتا تھا مولا نماز مسجد میں ادا کرتے تھے, لیکن روایت کے جملے آئے نوافلات مستحبات مولا گھر میں جا کے ادا کرتے تھے. کسی صحابی نے کہا مولا نماز جماعت پڑھنے کے بعد اتنا جلدی گھر کیوں جاتے ہیں؟ فرمایا اللہ نے مجھے ایک بچی دی ہے, یہ بچی گھر میں 2 مصلے بچھا دیتی ہے, ایک اپنے لیے ایک اپنے غریب الوطن بابا کے لیے. مدینے سے مکہ, مکے سے کربلا, پورے راستے یہ بچی خیمے میں 2 مصلے بچھاتی تھی, ایک اپنے لیے ایک اپنے بابا کے لیے. لیکن جب آج کا دن آیا, نماز عصر کا وقت ہوا,
سکینہ نے خیمے میں 2 مصلے بچھائے، ننے ننے ہاتھوں کو دعا کے لیے اٹھایا، میرے اللہ میرے پردیسی بابا کی خیر ہو، میرے پیاسے بابا کی خیر ہو۔ سنجانا بزار سایت همیشه رو سرم باشه، قرار ما شب جمعه حرم باشه، حسین جانم خوشامد لوگاں نے تڑے بعد کنیزی وچ منگیا، بابا میں خوشامد لوگاں نے تڑے بعد کنیزی وچ منگیا، میں غیرت سیدہ دی، میں غیرت سیدہ دی، ویلے لڑ گیا تڑا سینہ نہیں لبدا، بابا میں رل گیا تڑا سینہ نہیں لبدا، بابا میں رل گیا۔ اپنا بچھڑ کر بیٹی نے کیا کیا نہ مصائب دیکھے ہیں، پیاسی بھی رہی قیدی بھی بنی، ظالم سے تماچے کھائے ہیں، جو سینہ شاہ پہ سوتی تھی، جو